लाल रंग की लिपस्टिक, इसमें तो जान है मेरी। आज मैं भी बहू की लिपस्टिक लगा कर देखूं कि मैं कैसी लगती हूँ। गौरी कभी अपनी बहू की लिपस्टिक लगा रही थी कि उसकी बहू भी आ जाती है। सासू माँ अपनी उम्र देखें, ये लिपस्टिक आपके लिए नहीं है। क्यों? मैं ये लिपस्टिक क्यों नहीं लगा सकती? मेरे बेटे ने ही तो ला कर दी है तुम्हें। ये लिपस्टिक इम्पोर्टेड है, मेरे पिताजी विदेश से लेकर आए थे मेरे लिए। आपके बेटे ने नहीं लेकर दी थी मुझे। आज आ लेने दो मेरे बेटे को, मैं देखती हूँ तुम्हें। तुम्हारी जबान कुछ ज्यादा ही चलने लगी है। मैं भी अब अपने बेटे की दूसरी शादी करके रहूंगी, ऐसी सीधी नहीं होगी तुम। उठो जग्गू उठो, मैंने तुम्हें भोजन ढूंढने का कहा था और तुम यहाँ सोए हुए हो। पिताजी मैं थक गया था और मैं थोड़ी देर के लिए सो गया। थोड़ी देर नहीं, शाम हो गई है, चलो अब घर चले। फिर कालू कौवा और उसका बेटा जग्गू कौवा अपने घर चले जाते हैं। आ गया मेरा बेटा। जग्गू मेरे बेटे, आज फिर तुम्हारी पत्नी ने मेरी बहुत इंसल्ट की। माँ क्या हुआ? बेटा, मैंने उसकी थोड़ी सी लिपस्टिक क्या लगा ली, 1000 बातें सुनाई है बहू ने मुझे, और मुझे अपने कमरे से बाहर निकाल दिया। माँ बग्गी है कहाँ? मैं अभी पूछता हूँ उसे। नदी पर पानी पीने गई है। मैंने भी सोच लिया है, मैं अब अपने बेटे की दूसरी शादी करके रहूंगी। दूसरी शादी? हाँ हाँ माँ, आप मेरी दूसरी शादी ही कर दें, ऐसे ये बग्गी नहीं समझेगी। सच ही तो कहा था बहू ने। अपनी उम्र देखो और शौक देखो, क्या जरूरत है तुम्हें बहू की चीजों को छेड़ने की। और जिसकी दूसरी शादी तुम करने का सोच रही हो, ये तो एक को कमा कर खिला नहीं सकता, फिर दूसरी को कहाँ से खिलाएगा? मैं हूँ ना, जब तक मैं हूँ मेरे बेटे को कोई काम करने की जरूरत नहीं है। गौरी की बहू भी घर आ जाती है। बग्गी, तुम्हारी सासू माँ तुम्हारे पति की दूसरी शादी करने वाली है। अगर इतना ही बहू से प्यार है तो इसे अलग घर ले दो। मैं तो अपने बेटे की दूसरी शादी करके रहूंगी। ये सब सुनकर गौरी की बहू रोने लग जाती है। ससुर जी, मैंने ऐसा क्या कह दिया जो सासू माँ मेरे इतना खिलाफ हो गई हैं? मैंने सासू माँ को लाल रंग की लिपस्टिक लगाने से मना किया था। बस इतनी सी बात पर सासू माँ मेरे पति की दूसरी शादी करना चाहती हैं। फिर रात हो जाती है और सब सो जाते हैं, परंतु गौरी की बहू बग्गी कव्वी को नींद कहाँ आ रही थी। सासू माँ, अगर तुम मेरे पति की शादी करोगी तो खुश मैं भी तुम्हें नहीं रहने दूंगी। गौरी की बहू ऐसा सोचती है। और फिर दूसरे रोज गौरी जग्गू को साथ लेकर नदी पर चली जाती है। ससुर जी, सासू माँ अगर मेरे पति की शादी करना चाहती हैं, तो मैंने भी सोच लिया है, मैं भी आपकी दूसरी शादी करूँगी। क्या? ये बहू तुम क्या कह रही हो? हाँ ससुर जी, क्या आप दूसरी शादी नहीं कर सकते? बहू, दूसरी शादी तो मैं कब से करना चाहता था। मैं भी इस भोली की बच्ची से बहुत तंग हूँ, हर समय मुझसे लड़ती रहती है। तो फिर अगर मेरी सास मेरी सौतन लाएगी तो मैं भी उसकी सौतन लाऊंगी। हेलो बुलबुल दी, कैसी हो? मैं अपने बेटे जग्गू की दूसरी शादी करना चाहती हूँ, क्या कोई रिश्ता है? हाँ हाँ, मेरा तो काम ही यही है। मेरे पास 2 कवियाँ हैं, वो दोनों ही शादी करना चाहती हैं। मैं कल उनमें से एक को आपके घर भेज दूंगी। दूसरी तरफ गौरी की बहू भी बुलबुल के शादी दफ्तर फोन करती है। बुलबुल दी, मेरे ससुर जी हैं, उनकी पत्नी बहुत लड़ाई करती है उनसे और वो दूसरी शादी करना चाहते हैं। बहुत अमीर है मेरे ससुर जी, क्या आपके पास कोई रिश्ता है? हाँ, अभी अभी गौरी कव्वी का फोन आया था, एक रिश्ता उसने भी अपने बेटे के लिए मांगा है। आप एड्रेस बताएं, मैं एक कव्वी को आपके पास भी भेज दूंगी। बुलबुल दी, आप दूसरी कव्वी को भी गौरी के घर ही भेज दें, मैं गौरी की बहू ही बोल रही हूँ। कालू कौवा भी बहुत खुश खुश बैठा हुआ था और
اس کا بیٹا جگو بھی اپنی دوسری شادی کے لیے بہت خوش تھا۔ ماں وہ کفی کب آئے گی؟ وہ کبھی آنے والی ہی ہوگی۔ پھر گوری کے گھر پر دستک ہوتی ہے۔ لو آ گئی جگو، میری نئی بہو آ گئی۔ میرا نام چنکی ہے اور مجھے بلبل نے بھیجا ہے۔ اور میرا نام پنکی ہے، مجھے بھی بلبل نے ہی آپ کے گھر بھیجا ہے۔ نہیں نہیں، میں نے تو ایک ہی کفی کو بلایا تھا اپنے بیٹے جگو کو دکھانے کے لیے، اور دوسری کو میں نے بلایا ہے اپنے سسر جی کو دکھانے کے لیے۔ کیا یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ جو آپ نے سنا ساسو ماں جی، اگر آپ میرے پتی کی دوسری شادی کرو گی تو میں بھی آپ کے پتی کی دوسری شادی کروں گی۔ پھر وہ دونوں کبیاں گھر کے اندر آ جاتی ہیں۔ کالو، یہ بگی کیا کہہ رہی ہے؟ ٹھیک ہی تو کہہ رہی ہے میری بہو، میں کیوں نہیں دوسری شادی کر سکتا؟ میں کون سا بوڑھا ہو گیا ہوں؟ پنکی، آپ کو بلبل نے کالو سے ملنے کے لیے بھیجا ہے نا؟ ہاں، مجھے ہی کالو جی سے شادی کی بات کرنا ہے اور میں جگو سے ملنے آئی ہوں۔ پھر کالو کوا اور اس کا بیٹا جگو کوا اپنی اپنی کویوں کے ساتھ باہر چلے جاتے ہیں۔ میری پتنی ہر سمے مجھ سے لڑائی کرتی ہے، میں اس لیے دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں۔ میرے پاس سب کچھ ہے، بس آپ جیسے سندر کوے کی ضرورت تھی جو اب مجھے مل گیا ہے۔ اب میری زندگی خوشیوں سے گزرے گی۔ دوسری طرف چنکی کوی جگو سے کہتی ہے، جگو جی، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو اپنی پہلی پتنی سے پھر سے پیار ہو جائے اور آپ مجھے چھوڑ دو۔ میری ماں کو میری پہلی پتنی بہت بری لگتی ہے، اسی لیے میری ماں میری دوسری شادی کرنا چاہتی ہے۔ تو پھر کل آپ دلہا بن کر بلبل میڈم کے آفس آ جانا اور مجھے بہا کر لے آنا، مجھے تم بہت اچھے لگے ہو۔ کالو جی، میں کل تمہارا انتظار کروں گی، بڑی لال پگڑی پہن کر آنا۔ میں دلہا بن کر بہت سندر لگتا ہوں، کل تم مجھے پہچان نہیں سکو گی۔ گھر میں بیٹھی گوری اور اس کی بہو ایک دوسرے کو گھور گھور کر دیکھ رہی تھی، اور پھر گوری اپنی بہو سے کہتی ہے، بہو، ہم دونوں ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے اپنے اپنے پتیوں کو کھو دیں گی۔ ساسو ماں، اس کی شروعات تو آپ نے ہی کی ہے، یہ پتی تو دوسری شادی کے لیے تیار بیٹھے ہوتے ہیں۔ میں نے ایک بار سسر جی سے شادی کی بات کی، وہ تو خوش ہو گئے۔ بہو، کیوں نہ ہم آپس میں صلح کر لیں اور اپنے اپنے پتیوں کو دوسری شادی سے روک لیں۔ ساسو ماں، چلو، کہیں ایسا نہ ہو کہ سمے گزر جائے اور ہم اپنے پاؤں پر خود ہی کلہاڑی مار لیں۔ پھر وہ باہر نکلتی ہیں۔ آپ دونوں اکٹھی، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کیونکہ سسر جی، ہم دونوں میں اب صلح ہو گئی ہے اور ہم آپ دونوں کو دوسری شادی نہیں کرنے دیں گے۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا پتا جی، ان دونوں میں پھر سے لڑائی کروا دو۔ چل کالو، سیدھے سے گھر چل، نہیں تو ایک لگاؤں گی۔ اور جگو جی، اب ساسو ماں مجھے روکے گی نہیں، اگر دوسری شادی کا نام لیا تو کچا چبا جاؤں گی۔ پھر وہ دونوں باپ بیٹا اپنے اپنے ارمان دل میں لیے اس گھر لوٹ جاتے ہیں اور ان کی پتنیاں ان کے پیچھے پیچھے تھی۔